नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फौज बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़बिज़ुल्मिन मिनल्लज़ीना हादू, पर जुल्म की वजह से उन लोगों की तरफ से जो यहूदी हुए हैं, हर्रमना हराम किया हमने अलैहिम उन पर तय्यिबातिन पाकीज़ा चीज़ें, उहिल्लत हलाल की गई थी लहुम उनके लिए, व बिसद्दिहिम और रोकना उनका अन सबीलिल्लाहि अल्लाह की राह से कसीरन बहुत ज्यादा। अच्छा, यहाँ पर जो है ना देखें, एक और जो है ना गुनाह, एक और उनकी शरारत अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो बेनकाब कर रहे हैं। वबिसद्दिहिम अन सबीलिल्लाहि कसीरा, यानी वो खुद भी ईमान नहीं लाते और दूसरों को भी ईमान नहीं लाने देते, यानी अल्लाह की राह से दूसरों को भी वो रोकते हैं। ठीक है। और उन्होंने जितने भी जुल्म ये किए हैं ना, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि यहूदियों ने जितने भी जुल्म किए हैं ना, हमने उन पर कुछ जो हलाल चीजें थी ना, तैयब हलाल चीजें थी, वो भी हमने उन पर हराम कर दी थी। अब वो कौन सी थी, वो सुने जरा। हजरत यकूब अलैहिस्सलाम जो है, हजरत यकूब अलैहिस्सलाम ही थे जो ऊंट का गोश्त, हाँ, हजरत यकूब अलैहिस्सलाम को ना ऊंट का गोश्त पसंद नहीं था, तो इसलिए वो खाते नहीं थे। मेरी बात समझ में आ रही है आपको? सर आ रही है जी हाँ, सर। हजरत यकूब अलैहिस्सलाम को, हजरत यकूब अलैहिस्सलाम कौन थे? यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाप। हाँ, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के बाप, और हजरत यकूब अलैहिस्सलाम के बाप कौन थे? हज़रत इसहाक। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम। हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बाप कौन थे? हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के बाप कौन थे? जो हजरत इस्माइल के थे। हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम के बाप कौन थे? इब्राहिम। हाँ, इब्राहिम। हजरत इब्राहिम, हजरत इसहाक और हजरत इस्माइल दोनों भाई थे। तो इसका मतलब है कि हजरत इसहाक अलैहिस्सलाम के वालिद भी इब्राहिम थे। देखें, हम जो है ना मिल्लत इब्राहिमी पर है, याद रखिएगा। हमारी मिल्लत जो है ना वो इब्राहिम की मिल्लत है। तो नबी अलैहिस्सलाम भी जो है वो मिल्लत इब्राहिमी पर थे। तो यकूब अलैहिस्सलाम, ये वैसे ही पूछा ताकि आपको जो है ना वो थोड़ा सा याद रहे ये बातें। हजरत यकूब अलैहिस्सलाम को ऊंट का गोश्त पसंद नहीं था, हालांकि वो हलाल था, उन्होंने खाना छोड़ दिया। और जब उन्होंने खाना छोड़ दिया ना, तो उसके बाद जो नस्ल आई ना, उन्होंने देखा, उन्होंने भी, आपको पता ना कि घर में कोई चीज अगर कोई नहीं पकाता तो फिर सिलसिला चलता ही रहता है, वो घरों में चीज वो पकती ही नहीं है। तो इसलिए ऊंट का गोश्त जो है वो खाना उन्होंने बंद कर दिया खुद ही सही। फिर तौरात नाजिल हुई। तौरात में अल्लाह ताला ने बताया ही नहीं उनको कि भाई ऊंट हलाल है, हालांकि ऊंट हलाल था, उन्होंने उसको हराम समझना शुरू कर दिया था। क्यों नहीं अल्लाह ताला ने बताया था? क्योंकि उनकी करतूतें ऐसी थी कि अल्लाह ताला ने कहा कि भाई ठीक है, नहीं खाते ना खान, हराम समझते हराम ही समझते रहे। तो ये अल्लाह ताला यहां पर फरमा रहे कि यहूदियों के जुल्म की वजह से हमने कोई पाकीज़ा हलाल जो चीजें थी हमने उन पर हराम कर दी थी। यानी अल्लाह अल्लाह रब्बुल इज्जत तौरात में ये सराहत कर सकते थे, तौरात में ये लिख सकते थे कि भाई ऊंट का गोश्त जो है वो हलाल है, तुम खा सकते हो। वो तो यकूब अलैहिस्सलाम ने खुद से जो है वो छोड़ा था, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको ये सहूलत मुयसर नहीं की। क्यों? फबी जुल्मिन, उनके जुल्म की वजह से। ये आयत समझ में आ गई आप लोगों को? जी सर आ गई। जी, जी आगे सर आ रही। आगे चलते हैं। अच्छा, आप रिवाइज करते हैं आप लोग ना इसको बाद में? जूम जी पार्टिसिपेंट्स? सर। सर कर लेते हैं, कभी कभी नहीं बीच में नहीं नहीं, मिसिंग हो जाती है बिला ज्यादा। नहीं, देखें, कोशिश करें कि 4-5 आयतें होती है ना, 4-5 आयतें होती है ना, कोशिश करें कि इसको ना फौरन रिवाइज कर लिया करें। देखिए, जो मैंने जहां तक सुना है कि जो साइकोलॉजी ये कहती है कि एक एक बंदे की शॉर्ट टर्म मेमोरी होती है, टेम्पररी याददाश्त, और एक लॉन्ग टर्म मेमोरी होती है, यानी मुस्तकिल याददाश्त। मेरे मैंने जहां तक सुना है, हो सकता है ये कुछ थोड़ा सा ऊपर नीचे हो जाए। यानी अगर आपने जो चीज पढ़ी है, जो चीज लिखी है, अगर आप विद इन
24 आवर्स सॉरी 12 घंटे अगर आप उसको विद इन 12 आवर 12 घंटे के अंदर आप उसको अगर दोबारा रिवाइज कर लेंगे ना, तो वो आपकी शॉर्ट टर्म मेमोरी से लॉन्ग टर्म मेमोरी में कन्वर्ट हो जाएगी बात। वो मेरी बात समझ में आ रही है आपको? जी सर। हाँ, तो लेकिन अगर आप 12 घंटों के बाद रिवाइज नहीं करें, 12 घंटों के बाद रिवाइज करेंगे तो कुछ चीजें उसमें से भूलना शुरू हो जाएगी। ठीक है, तो साइकोलॉजी ये कहती है कि विद इन 12 घंटे अगर आप इसको रिवाइज कर लेंगे तो जो आपने पढ़ा है ना, ये आपके शऊर में बात बैठ जाएगी। तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि 4 5 6 आयात होती हैं, इसको 12 घंटे के अंदर अंदर जो है वो इसको दोबारा पढ़ लें। डॉक्टर अगर कोई मेडिसिन हम लेने जाएं तो डॉक्टर कहता है जी कि ये मेडिसिन आपने सुबह खानी है, ये शाम को खानी है, ये दोपहर को खानी है, ये रात को खानी है। ठीक है, दोपहर की दवाई हम भूल जाते हैं, फिर डॉक्टर को फोन करते हैं, डॉक्टर साहब ਅਸੀਂ दोपहर की दवाई भूल गए हैं, ਹੁਣ की करिए। यानी हम इतने कॉन्शियस होते हैं। तो इस मामले में भी थोड़ा सा जो है ना दिलचस्पी का इजहार करें। 12 घंटे के अंदर अंदर जो है ये 4 5 आयात जो है वो इसको रिवाइज कर ले, फिर ये इंशाल्लाह आपके दिल दिमाग में ये आयात बैठ जाएंगी इंशाल्लाह अजीज। अच्छा, अब इंशाल्लाह। हाँ, अब ये एक और जो है ना वो उनका गुनाह, उनकी शरारत जो है वो बयान की जा रही है यहूदियों की। वअख़ज़िहिम रिबा, और उनके सूद लेने की वजह से, वक़द और तहकीक यकीनन नुहु वो मना किए गए थे अनहु उससे, व अकलिहिम और खाना उनका अम्वालन नासी लोगों के माल बिल बातिली बातिल तरीके से, व आतदना और हमने तैयार किया है लिल काफिरीना काफिरों के लिए मिनहुम उनमें से अजाबन अलीमा दर्दनाक अजाब। यानी ये वही बात चल रही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये मौजदा मांगते हैं ना कि एक टेंजिबल किताब आसमान से हमारे सामने उतार के ले आओ। तो इनकी करतूतें तो ये हैं, हमने इनको सूद से मना किया था। मूसा अलैहिस्सलाम की शरीयत में सूद हराम है, जैसे कि हमारी शरीयत में सूद हराम है। ठीक है, लेकिन उन्होंने किया क्या? उन्होंने ये किया, उन्होंने आपस में ही ना मिलके मशवरा किया। उन्होंने कहा कि अच्छा ठीक है, यहूदी को अगर उधार देगा तो सूद नहीं लेगा, लेकिन यहूदी अगर किसी दूसरे गैर यहूदी को उधार देगा तो उससे हम सूद लेंगे। क्यों? वो समझते हैं कि वो नस्ल जो है वो कम तर नस्ल है, उनको पकड़ लो, उनका माल जो है बातिल तरीके से भी खा लो, कोई मसले वाली बात नहीं है। ठीक है, यानी अल्लाह ने सूद को हराम करार दे दिया सबके लिए। लेकिन वो कहने लगे कि नहीं जी, यहूदी से सूद नहीं लेगा, लेकिन यहूदी गैर यहूदी से सूद ले सकता है। ये भी अल्लाह की आयात में नाफरमानी की, ये भी अल्लाह ताला ने जो है ये इनकी नाफरमानी गिनवा दी। यानी बताने का मकसद ये है कि अगर ये किताब उतरता हुआ देख भी लेंगे ना, तो फिर भी कोई ना कोई जो है वो मीन मेखन निकालेंगे कि भाई ऐसा क्यों है, वैसा क्यों है, हम नहीं मानते, ये है वो है। तो ये बातें बताई जा रही हैं। और अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहे हैं कि हमने काफरों के लिए दर्दनाक अजाब तैयार कर रखा है। देखिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत जो है वो बड़े ही रहमान है, बड़े ही रहीम है। ठीक है, और एक माँ अपने बच्चे से कितना प्यार करती है ये आप सब जानते हैं। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत तो 70 माओं से ज्यादा जो है ना अपने बंदे से मोहब्बत रखते हैं। लेकिन यहाँ अल्लाह रब्बुल इज्जत क्या फरमा रहे हैं? व आतदना लिल काफिरीना मिनहुम आदाबन अलीमा, और जो इनकार करने वाले हैं ना, हम उनको दर्दनाक अजाब जो है वो उसका मजा चखाएंगे। यानी देखिए, इट मीन्स कि इनकी करतूतें कितनी हद तक जा चुकी थी कि रहमान रहीम वाली जात ये फरमा रही है कि हम उनको जो है वो अजाब का मजा चखाएंगे। ये उनकी करतूतों की हालात है। आगे चले, आगे देखते हैं। लाकिन रासिखुना, लेकिन वो जो रासिख हैं, पुख्ता हैं, मजबूत हैं, फिर इल्म में मिनहुम उनमें से, वल मुमिनूना और मोमनों में से, युमिनूना वो सब ईमान लाते हैं, बिमा उनजिला उस पर जो उतारा गया, इलैका आपकी तरफ, व मा उनजिला और जो उतारा गया, मिन कब्लिका आपसे पहले। अच्छा देखें, सोने की हीरे की कान हो ना, तो उसमें से अगर सारे हीरे निकल जाए ना, तो कोई एक आध हीरा रह जाए ना, तो
کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ایک آدھ ہیرا بھی وہاں سے نکال لے بندہ. تو یہاں پر بھی یہی معاملہ ہے. یعنی یہودی اتنے بدکار ہو چکے تھے، لیکن اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان میں کچھ ایسے بھی تھے جو ہیرے تھے، وہ پختہ تھے علم میں. ٹھیک ہے، وہ ایمان لاتے ہیں کس پر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی. اور وہ ایمان لاتے ہیں کس پر؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو انبیاء گزرے ان پر بھی. یعنی وہ موسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان لائے تھے، عیسیٰ علیہ السلام پر بھی ایمان لائے تھے، نبی علیہ السلام پر بھی ایمان لے کے آئے ہوں. جیسے عبداللہ بن سلام جو ہے یہودیوں کے بہت بڑے عالم تھے، علم والے تھے. ٹھیک ہے، تو وہ مسلمان ہو گئے تھے. تو میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا تھا، نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جو شخص جو ہے پہلے کسی نبی پر ایمان لایا، پھر وہ بعد میں مجھ پر ایمان لایا، اس کے لیے دوہرا اجر ہے. ٹھیک ہے. اور میں نے آپ سے عرض کی تھی کہ ہم تو سارے نبیوں پر ایمان لا رہے ہیں، ہمارے اجر کی جو ہے وہ انتہا کیا ہوگی، یہ آپ خود اندازہ لگا لیں. اللہ کے ہاں کوئی کمی تو نہیں ہے نا. تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ ہمیں بہت زیادہ اجر سے جو ہے وہ نواز سکتے ہیں انشاءاللہ العزیز. آگے دیکھتے ہیں کیا کہا جا رہا ہے. والمقیمین الصلاۃ، اور وہ سب قائم کرنے والے ہیں نماز، والمؤتون الزکوٰۃ، اور وہ سب ادا کرنے والے ہیں زکوٰۃ، والمؤمنون، اور سب ایمان لانے والے ہیں باللہ اللہ پر، والیوم الآخر، اور آخرت کے دن پر. اولئک، یہی لوگ ہیں، سنؤتیہم، عنقریب ہم دیں گے انہیں، اجرا عظیما، بہت بڑا اجر. یعنی اللہ رب العزت فرما رہے ہیں کہ ان یہودیوں میں، ان عیسائیوں میں کچھ لوگ جو ہے وہ پختہ علم والے ہیں، وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان لاتے ہیں، اور آپ سے پہلے جو پیغمبر گزرے ہیں، انبیاء گزرے ہیں، ان پر بھی ایمان لاتے ہیں. ٹھیک ہے، نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، اللہ پر ایمان لاتے ہیں، یوم آخرت پر ایمان لاتے ہیں. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ ان کے لیے بڑا اجر ہے. یعنی دیز آر دا ایکسیپشنل کیسز ان جوز اینڈ دا کرسچنز. یعنی یہودیوں اور عیسائیوں میں یہ تھوڑے لوگ ہیں جو اس طرح کے لوگ تھے. ٹھیک ہے، آگے چلتے ہیں. انا، بے شک ہم نے، اوہینا، ہم نے وہی بھیجی، الیکا، آپ کی طرف، کما اوہینا، جیسے ہم نے وہی بھیجی، الا نوح، نوح کی طرف، والنبیین، اور نبیوں کی طرف، من بعدہ، اس کے بعد، وَأَوْحَيْنَا، اور ہم نے وہی بھیجی، الی ابراہیم و اسماعیل، ابراہیم علیہ السلام کی طرف اور اسماعیل علیہ السلام کی طرف، و اسحاق، اور اسحاق علیہ السلام کی طرف، و یعقوب، یعقوب علیہ السلام کی طرف، والاسباط، اور ان کی اولاد کی طرف، و عیسیٰ، اور عیسیٰ علیہ السلام کی طرف، و ایوب، اور ایوب علیہ السلام کی طرف، و یونس، اور یونس علیہ السلام کی طرف، و ہارون و سلیمان، اور ہارون علیہ السلام کی طرف اور سلیمان علیہ السلام کی طرف، و آتین، اور دی ہم نے داود علیہ السلام کو زبور. اچھا، اس پوری آیت میں نا میرا خیال ہے میں نے گنا تھا 9 پیغمبروں کا ذکر ہے. ناؤ اٹس یور ٹرن کہ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا مضمون ایک دم سے تبدیل ہو گیا؟ یہ ہم نے پڑھا کہ ہم نے وہی کی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف، جس طرح وہی کی ہم نے نوح علیہ السلام کی طرف، اور نوح علیہ السلام کے بعد جو نبی آئے ہیں ان کی طرف وہی کی، اور اسی طرح ہم نے جو ہے وہی کی ابراہیم علیہ السلام کی طرف، اسماعیل علیہ السلام کی طرف، اسحاق علیہ السلام کی طرف، یعقوب علیہ السلام کی طرف اور ان کی اولاد کی طرف، اور عیسیٰ علیہ السلام کی طرف، اور ایوب علیہ السلام کی طرف، اور یونس علیہ السلام کی طرف بھی وہی کی، اور ہارون علیہ السلام کی طرف بھی وہی کی، اور سلیمان علیہ السلام کی طرف بھی وہی کی، اور ہم نے داؤد علیہ السلام کو زبور عطا کی. کیا مضمون چینج ہو گیا؟ 12 بھی ہو گئے؟ جی سر. جی سر، ان کی کرتوتوں کا بتاتے بتاتے وہ نبیوں کی وہی کا ذکر ہو گیا. ٹھیک ہے چندہ، ویری گڈ، آپ نے پارٹیسپیٹ کیا، اچھی بات ہے. اس کا مطلب ہے کہ دیکھیں جو پارٹیسپیٹ کرتا ہے نا، اٹ مینس کہ وہ سوچ رہا ہے، اور سوچنے آپ اپنے جتنا سوچیں گے نا قرآن کے متعلق اتنی ہی عقل انسان کی زیادہ ہوتی جائے گی. سر نہیں، یہ وہی مضمون چل رہا ہے نا، اللہ تعالیٰ آگے بتا رہے ہیں نا کہ ہم سب ان پہ نا وہ وہی بھیجی ہیں. جی باجی، مضمون وہی آ رہا ہے. کیسے مضمون وہی آ رہا ہے؟ آپ ٹھیک ہیں، آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں، مضمون وہی چل رہا ہے، آپ صحیح پہنچ رہی ہیں باجی نبیلہ.
آگے ذرا تھوڑی سی اور کھل کے بتائیں بات. سر یہی کہ اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے نا کہ ہم نے تمام پیغمبروں پر ایسے وہی بھیجی ہے جیسے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ بھیجی ہے، ایسے پیچھے جو ہمارے پیغمبر گزرے ہیں ان پہ بھی اللہ تعالیٰ نے ایسے ہی وحییں بھیجی ہیں. ہاں جزاک اللہ. آپ جو ہے نا مجھے لگتی ہے کہ کسی سمجھدار بھائی کی جو ہے نا وہ بہن ہے. تو ہاں جی سر، میرا بھائی بہت سمجھدار ہے ماشاء اللہ. تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ تین آپ کو، آپ کے بھائیوں کو، آپ کی بہنوں کو مزید سمجھدار بنائے، اور جو ہے وہ ان کی آمین جو ہے نا آخرت کو بھی اچھا بنائے، دنیا کو بھی اچھا بنائے، اور ان کی آمین اولاد کو، ان کے بیوی بچوں کو بھی اچھا بنائے. بالکل ایگزیکٹلی بات آمین نبیلہ نے بالکل جو ہے دیکھے سوچنے پر جو ہے وہ دیکھیں، اگر جو آیت سمجھ میں نہیں آتی ہمیں تو اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے. اب آپ نے سوچنا شروع کر دیا تو آپ کو آیت سمجھ میں آ گئی، مضمون وہی چل رہا ہے. ان کا اعتراض یہ تھا کہ بھائی ہمیں کیا پتا کون وہی لے کے آتا ہے تمہارے پاس، ہمارے سامنے تو کتاب لے کے آؤ. تو اللہ تعالیٰ نے اب یہ جواب دے رہے ہیں کہ یہ جس وحی کا انکار کر رہے ہیں نا، یہ وہی ہے جو ہم نے نوح علیہ السلام کی طرف بھیجی، اور نوح علیہ السلام کے بعد جو نبی آئے ہیں ان کو بھی وحی کے ذریعے ہم بتاتے رہے ہیں. وہ کتاباں نہیں سی لے کے آئے آسمان تو. اور ہم نے اسی طرح وہی ابراہیم علیہ السلام پر بھی کی، اسماعیل علیہ السلام پر بھی کی، اسحاق علیہ السلام پر بھی کی، یعقوب علیہ السلام پر بھی کی. ٹھیک ہے، یعقوب علیہ السلام سے بنی اسرائیل چلی تھی نا، تو اللہ تعالیٰ بتا رہے ہیں تمہارے باؤ اجداد جو تھے نا ان پر بھی اسی طرح وہی کی تھی. صرف موسیٰ علیہ السلام کی ایک ایکسیپشنل کیس تھا کہ موسیٰ علیہ السلام کو لکھی ہوئی تختیاں اللہ تعالیٰ نے پکڑا دی تھی. ٹھیک ہے، اور اس کے بعد ان کی اولاد پر بھی وہی کی، عیسیٰ علیہ السلام پر بھی وہی کی، ایوب اور یونس علیہ السلام پر بھی وہی کی، ہارون اور سلیمان علیہ السلام پر بھی وہی کی، اور داؤد علیہ السلام کو ہم نے زبور ادا کی. اچھا، اب مزے کی بات یہ ہے کہ زبور اسی طرح اتری ہے جیسے وحی کے ذریعے اترتی ہے. کمال نہیں ہو گیا یہ؟ یعنی یہ تورات میں زبور کا کچھ حصہ شامل کیا گیا بعد میں، زبور بعد میں آئی ہے، تورات پہلے آئی ہے. ٹھیک ہے، تو زبور جو ہے ایک صحیفہ تھا جو حضرت داؤد علیہ السلام پر وحی کے ذریعے نازل ہوا تھا. جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن وحی کے ذریعے نازل ہوا نا، تو پھر اس کو زبور کو جو ہے نا وہ تورات کا حصہ بنا دیا گیا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں زبور بھی تو اسی طرح نازل ہوئی تھی جس طرح یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر قرآن اتر رہا ہے، تم کیوں انکار کر رہے ہو؟ بالکل ٹھیک پہنچے آپ، جزاک اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کے علم میں، آپ کے فہم میں برکت ڈالے. اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کے بچوں میں برکت ڈالے. خصوصاً اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کا جو بیٹا ہے اس میں جو ہے وہ خیر ڈالے دنیا اور آخرت کی. پھر میں اپنے واسطے دعا مانگ لیتی ہے. رسولن اور بہت سے رسول ہیں، قد تحقیق قصص نہ ہو ہم نے بیان کیا ہے انہیں علیک آپ پر من قبل سے پہلے، و رسولن اور بہت سے رسول نم نہیں نقصصم ہم نے بیان کیا انہیں علیک آپ پر. اور کچھ رسول ایسے ہیں جن کا قصہ آپ کو ہم نے بتا دیا، ٹھیک ہے، جو آپ سے پہلے تھے. اور کچھ رسول ایسے ہیں جن کا بیان آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بتایا ہم نے. ٹھیک ہے، اور وکلم اللہ اور بات کی اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام سے تکلیما بات کرنا بول کر. اور موسیٰ علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے بات بھی کی. ٹھیک ہے، تو موسیٰ علیہ السلام کو جو ہے وہ لکھی ہوئی تختیاں بھی دے دی، موسیٰ علیہ السلام سے بات بھی کی، لیکن جو بات کی وہ پردے کے پیچھے سے بات کی. اور نبی علیہ السلام کا بھی یہ اعجاز ہے، وہ معراج پر جب گئے تھے تو اللہ تعالیٰ سے گفتگو ہوئی تھی لیکن وہ بھی پردے کے پیچھے. تو یہاں پر ہم جو ہے یہ ختم کرتے ہیں. ویسے بھی ہمارے پاس 1 منٹ سے کم رہ گیا ہے. مجھے بڑی خوشی ہوئی آج، مجھے آپ لوگوں نے بڑا اچھا رسپانس دیا. تو اللہ تعالیٰ